अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे बच्चों, आज की हमारी क्लास तर्जमा कुरान सूरह माइदा आज से शुरू होगी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू औफू बिलउक़ूद उहिल्लत लकुम बहीमतुल अन्आमि इल्ला मा युतला अलैकुम गैर मुहिल्लिस सैदि व अंतुम हुरुम इन्नल्लाह यहकुमु मा युरीद। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, या अय्युहा आवाज देने के लिए होता है ए, अल्लज़ीना वो लोगो जो आमनू ईमान ले आए, औफू औफा यूफी माने होता है पूरा करना, वफा या से बनता है वफा, वादा वफा करना सुना होगा आपने, उर्दू में बोलते हैं वफा करना। औफू पूरा करो, बिल उकूद अक़दुन जमा उकूद माने जो आपने तय किया है, वादा यानी जो आप तय करते हैं कोई चीज को, अक़द करते हैं तय करते हैं उसको, जो आपने कोई बात तय की है उसको पूरा करो। उहिल्लत लकुम, और यहाँ ये भी मतलब है इसके साथ में कि जो आप दुनियावी मामले करते हैं, अक़्द करते हैं, कोई डील करते हैं, उसको भी पूरा करना है। और साथ में इसमें ये भी मतलब है कि आपने जो अल्लाह से डील की है, अक़्द किया है, अल्लाह से जो आपने अक़्द किया है भरोसा करने का, उसको पूरा करो, ये भी मतलब है। उहिल्लत, अहल्ला युहिल्लु माने होता है हलाल करना, उहिल्ला पैसिव है, उहिल्लत हलाल की गई, लकुम तुम्हारे लिए, तुम्हारे लिए हलाल की गई, बहीमत, बहीमा कहते हैं जानवरों को, जानवर, अल अनआम, अनआम वाले जानवर, मवेशी, जो घरेलू मवेशी जानवर होते हैं जो चरते हैं, मवेशी उनको बोलते हैं जो चरते वरते हैं, चार पैर वाले, वो तुम्हारे लिए हलाल किए गए, इल्ला सिवाय उनके, माँ जो युतला, तला यतलू माने तिलावत करना, यतलू से पैसिव है युतला, जो तिलावत किए जाएंगे, जो बताए जाएंगे, अलैकुम तुम पर, आगे जो बताए जाएंगे उनको छोड़कर, गैरा सर, जी, आप फिर से पूरे मीनिंग्स रिपीट कर सकते हैं? इल्ला माने सिवाय, सिवाय उन जानवरों के, यानी तुम्हारे ऊपर जो जानवर हैं मवेशी जानवर, बहीमा कहते हैं उन जानवरों को जो जानवर, जैसे बहीमा बाहा मीम का मतलब होता है मुबहम होना, बात समझ में ना आना, जिनकी बातें समझ नहीं आती, यानी जानवर जो होते हैं आमतौर से। लेकिन साथ में अल अनआम भी है, तो वो जानवर जो मवेशी होते हैं, मवेशी जो चरते हैं, घास वगैरह खाते हैं, वो जानवर तुम्हारे लिए हलाल किए गए, इल्ला सिवाय उनके, यानी इनमें से भी किसी को जो छोड़ा है, वो हैं जो युतला अलैकुम तुम पर तिलावत किए जाएंगे, तुम पर पढ़कर सुनाए जाएंगे, आगे वो तुम पर बताए जाएंगे कि कौन कौन से जानवर इनमें से भी तुम नहीं खा सकते। गैरा मगर, गैरा अलावा, मुहिल्लिस सैदी, मुहिल हलाल करने वाला, हलाल करने वाले ना हो, गैरा अलावा यानी ना करने वाले हों, मुहिल्ली हलाल, असईद माने शिकार, शिकार को हलाल करने वाले ना हो, वह अंतुम जब तुम, अंतुम तुम, जब तुम हुरुम एहराम की हालत में हो, जब तुम एहराम की हालत में हो, तुमने एहराम बांधा हुआ हो, उस वक्त तुम जानवर को, शिकार को हलाल नहीं कर सकते। इन अल्लाह बेशक अल्लाह, यहकुमु हुक्म देता है, मा युरीदू जो वो चाहता है, अल्लाह जो चाहता है वो हुक्म देता है। ए ईमान वालो, अहदो पैमान को, जो अक्द आप करते हो वो पूरे करो। तो ये भी एक वादा ही है, अक्द ही है कि हमने अल्लाह से वादा किया कि हम आपकी बात मानेंगे,
तो वो बात मानना भी है इसमें कि इसको भी पूरा करो। और दूसरी जो कॉमन है, तुम्हारे लिए मवेशी की किस्म के सब जानवर हलाल किए गए सिवा उनके जिनका जिक्र आगे किया जा रहा है। देखिए यहाँ पर हलाल किए गए, इससे एक बात ये समझ आ रही है कि जो हराम हो गए थे उनको हलाल किया गया। बाज किस्म के खुद ही लोगों ने अपने ऊपर हराम कर लिए थे और अब भी लोग कर लेते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि जानवर को छोड़ दिया कि अल्लाह नाम का है, अब उसको ना खाएंगे ना कुछ करेंगे ना उसकी सवारी करेंगे, पहले भी ऐसे होता था। तो ये सब नहीं चलेगा, अल्लाह ने सब हलाल कर दे गए, ऐसे सब खत्म कर दिए सारी रसूमात, सिवा उनके जिनका जिक्र आगे किया जा रहा है, मगर एहराम की हालत में शिकार को हलाल ना जानो। अल्लाह हुक्म देता है जो चाहता है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुहिल्लू शआइरल्लाहि वलश्शहरल हराम वलल हदिय वलल क़लाइद वला आमीनल बैतल हराम यब्तगून फज़लन मिन रब्बिहिम व रिज़वाना। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, ला नहीं, तुहिल्लू हलाल करो, अहल्ला युहिल्लू माने हलाल करना, ला तुहिल्लू हल ना करो, शाइर अल्लाह अल्लाह के शाइर को, शाइर कहते हैं निशानियों को, यानी जो अहकाम अल्लाह ने दिए हैं उनकी बेहुरमती ना करो। वला और ना अशहर अल हरामा मोहतरम महीनों की बेहुरमती करो। जी मेहर। सर क्यों मेरे को मुझे शार का मीनिंग समझ में नहीं आया। शाइरतुन का प्लूरल है शाइर, निशानी, साइन, यानी वो अहकाम जो हज के मौके पे करते हैं तो उनमें उनको हलाल ना समझो, उनकी बेहुरमती ना करो, यानी जो वो मोहतरम उनको बनाया है अल्लाह ने, तो उनकी हुर्मत को पामाल ना करो, उनकी बेहुरमती ना करो। ये है तुहिल्लू, ला तुहिल्लू का हलाल ना समझो उनको। वल शहर अल हराम, और ना मोहतरम महीने जो हैं उनकी बेहुरमती करो। वलल हदिया, और ना हदी की बेहुरमती करो। हदी कहते हैं उस जानवर को जो कुर्बानी के लिए ले जाया जाता है। जी फुंजा। सर अब ला तुहिल्लू शाइरल्लाह का मीनिंग कैसे कहते हैं। ला माने नहीं, तुहिल्लू माने तुम हलाल ठहराओ, हलाल समझो, शाइर अल्लाही अल्लाह के शाइर को। जी सर। वल शहर अल हरामा, और ना हुर्मत वाले महीनों को। वलल हदिया, और ना हदी को हलाल समझो, यानी कि उनकी बेहुरमती ना करो, वो मोहतरम है तो उनकी हुर्मत को हलाल ना समझो। वलल कलाइद, किलादा का ये प्लूरल है कलाइद। किलादा कहते हैं उसको जो गले में या जो मेडल वगैरह होता है ना, मेडल डालते हैं, तो ये इसलिए डाला जाता है ताकि लोग उनकी इज्जत व एहतराम करें। आजकल भी है ये रिवाज, मेडल डाले जाते हैं, बड़े बड़े कारनामे जो कोई करता है, बड़ा नुमाया काम जो अंजाम देता है, उसको मेडल दिया जाता है एजाज के लिए, इकराम के लिए, इज्जत के लिए। तो ऐसे ही जानवरों को जो अल्लाह के लिए कुर्बान किए जाते हैं उनके गले में डाल दिए जाते हैं, तो उनकी बेहुरमती ना करो, उनका एहतराम करो। वला और ना बेहुरमती करो किनकी, आमीना जो जाने वाले हैं, कस्द करने वाले हैं, जाने वाले हैं अल बैतुल हराम, बैतुल हराम मोहतरम घर, अल्लाह का जो मोहतरम घर है उसकी तरफ जो जाने वाले हैं, वहां जो जाने वाले हैं उनकी बेहुरमती ना करो। यब तगूना, वो चाहते हैं, वो जाने वाले चाहते हैं, फजलम मिर रब्बिहिम अपने रब का फजल, व रिजवाना और उसकी खुशी, रिजवान खुशी, रा जाद या रजिया से। ए ईमान वालो, बेहुरमती ना करो अल्लाह की निशानियों की, और न हुरमत वाले महीनों की,
اور نہ حرم میں قربانی والے جانوروں کی. جی سر آمین حج کعبے کو جانے والے لوگوں کو جی کیا اما سے بنایا حمزہ میم میم. اما مانے ہوتا ہے ارادہ کرنا، قصد کرنا، کسی طرف جانا. تو آمین یہ اس کا فاعل ہے، سبجیکٹ، اس سے اما سے ارادہ کرنے والا، جانے والا. اور یہ پلورل ہے، آمین اس کا سنگولر ہے. آمی. اے ایمان والو بے حرمتی نہ کرو اللہ کی نشانیوں کی، اور نہ حرمت والے مہینوں کی، اور نہ حرم میں قربانی والے جانوروں کی، اور نہ پٹے بندھے ہوئے نیاز کے جانوروں کی، اور نہ حرمت والے گھر کی طرف آنے والوں کی جو اپنے رب کا فضل اور اس کی خوشی ڈھونڈنے نکلے ہیں. ابتغاء، ابتغی مانے چاہنا کسی چیز کو. تو ابتغونا وہ چاہتے ہیں، فضلا من ربہم اپنے رب کا فضل اور اس کی خوشی. وَإِذَا حَلَلْتُمْ فَاصْطَادُوا وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ أَن صَدُّوكُمْ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ أَن تَعْتَدُوا وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى. وَإِذَا اور جب حللتم، حلّ مانے ہوتا ہے حلال ہونا، یعنی جو اب احرام باندھا ہوا تھا آپ نے، اور احرام باندھنے کی وجہ سے جو چیزیں محترم ہوئی تھیں، جن چیزوں کی آپ کو احرام کی وجہ سے پابندی لگی تھی، اس سے جب تم باہر نکل جاؤ، حلال ہو جاؤ. فاصطادو، استادا مانے ہوتا سر ہے حلال کا میننگ حلال. ہاں جی حلل، حلہ ہا لام، لام سے بنا ہے حلہ. حلال جی اس سے حلل تم، جب تم حرمت سے باہر آ جاؤ، احرام کی حرمت سے باہر آ جاؤ. فاصطادو، استادا مانے ہوتا ہے شکار کرنا، تو شکار کرو. یعنی یہاں پر یہ ہے کہ اب شکار کر سکتے ہو. پیچھے کہا تھا کہ احرام کی صورت میں آپ شکار کو حلال نہ جانو، لیکن جب احرام کی حرمت سے باہر آ جاؤ تو شکار کی اجازت ہے. یہ ہے مطلب. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ. جی سیدا سے ہی ہے جو پہلی جی آیت میں صید اسی سے بنا ہے. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ، جرم یجرم مانے ہوتا ہے جرم کرنا اور جرم پر ابھارنا. اور جرم نہ کرا دے، جرم پر نہ ابھار دے، گناہ نہ کرا دے، تم سے، تم کو جرم پر، گناہ پر نہ ابھار دے. کیا؟ شنآن، ناپسندیدگی، کراہیت. شنآ مانے ہوتا ہے ناپسند کرنا، غصہ ہونا کسی سے، ناپسند کرنا. قومن، کسی قوم کی ناپسندیدگی تم سے جرم نہ کرا دے، گناہ نہ کرا دے. اور کیوں؟ ان صدوکم، کہ صدو انہوں نے روکا، تم کو، عن المسجد الحرامی، مسجد حرام سے، انہوں نے تم کو مسجد حرام سے روک دیا تھا. یہ بات تمہیں کس چیز پر نہ ابھار دے؟ ان تعتدو، کہ تم زیادتی کر دو، انصاف سے ہٹ جاؤ، زیادتی کر دو. اب دیکھیں یہاں پر اس چیز کے دو مطلب ہو سکتے ہیں. ایک تو یہ کہ قوم کی ناپسندیدگی، یعنی اس کا جو سبجیکٹ ہم مانے قوم کو مانے، ٹھیک ہے، کہ وہ قوم تم کو ناپسند کرتی ہے، جس ناپسندیدگی کی وجہ سے انہوں نے تم کو مسجد حرام سے بھی روک دیا تھا. وہ تم سے نفرت کرتی ہے، وہ قوم تم سے نفرت کرتی ہے، اور اس نفرت کی وجہ سے انہوں نے تم کو مسجد حرام سے روک دیا تھا. تو ان کی یہ نفرت تم کو اس بات پر نہ ابھار دے کہ تم زیادتی کرنے لگ جاؤ، ظلم کر دو، انصاف نہ کرو. یہ بھی، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ قوم جو ہے آبجیکٹ ہو جائے، مطلب قوم سے تمہاری ناپسندیدگی. اور کیوں ناپسندیدگی؟ کیوں غصہ کیوں ان سے؟ کیونکہ انہوں نے تم کو مسجد حرام سے روک دیا تھا. وَتَعَاوَنُوا،
तावना माने होता है ताउन करना, हेल्प करना, मदद करना। व तावनु, और ताउन करो अलल बिर्रि, अच्छाई पर, व तक़वा, और तक़वे के कामों पर, अच्छाई पर और तक़वे पर एक दूसरे का ताउन करो। आइन वाव नून से बनता है, आउन से, तावना। वला यजरी मिनकुम आपको अभी पढ़ना शनान। नहीं है, अभी सुनिए। और जब तुम एहराम की हालत से बाहर आ जाओ तो शिकार करो, और किसी कौम की दुश्मनी के उसने तुमको मस्जिद हराम से रोका है, तुमको इस पर ना उभारे कि तुम ज्यादती करने लगो, तुम नेकी और तकवे में एक दूसरे की मदद करो। देखिए यहाँ पर हमने शनान कौमिन का आपको दो मतलब बताए हैं, और दोनों ही मतलब इसके हो सकते हैं। वला तावनु अलल इस्मि वल उद्वान वत्तकुल्लाह इन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब। वला, और ना, तावनु, तुम ताउन करो, मदद करो, अलल इस्म, गुनाह के कामों पर, एक दूसरे का ताउन ना करो गुनाह के कामों पर, वल उद्वान, और ज्यादती पर, जुल्म पर, वत्तकुल्लाह, और डरो अल्लाह से, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, शदीदुल इक़ाब, सख्त इक़ाब वाला है, सख्त सजा वाला है। और गुनाह और ज्यादती में, जी खुंजा, टीचर सर ताउन का मीनिंग नहीं ताउन, ताउन का मतलब होता है ताउन करना, हेल्प करना। तो ला लगा है तो नहीं हो गया, नहीं ताउन करो नहीं तुम आलल इसमी, गुनाह पर, यानी गुनाह पर ताउन न करो किसी का, वल उद्वान, और न ज्यादती पर, और गुनाह और ज्यादती में एक दूसरे की मदद ना करो, अल्लाह से डरो, बेशक अल्लाह सख्त आजाब देने वाला है। अब देखिए पीछे ये कहा जा रहा था कि तुम्हारे लिए बहीमतुल अनआम हलाल किए गए हैं सिवाय उनके जिनको बयान किया जाएगा। अब देखिए यहाँ पर बयान किए जा रहे हैं, हुर्रिमत अलैकुमुल मैततु वद्दमु वलहमुल खिंजीरी वमा उहिल्ल लिगैरिल्लाहि बिही वल्मुनखनिकतु वल्मौकूज़तु वल्मुतरद्दियतु वन्नतीहतु वमा अकलस्सबुउ इल्ला मा ज़क्कैतुम। हुर्रिमत, हर्रमा माने हराम करना, हुर्रिमा पैसिव है, हुर्रिमत हराम किया गया, हराम किए गए, अलैकुम तुम पर, अलमैततु, मैतत माने मुर्दार, मुर्दार तुम पर हराम किया गया, अगर मर गया जानवर तो हराम है। वद्दम, और खून, खून तुम पर हराम है। वलहमुल खिंजीर, लहम माने गोश्त, खिंजीर माने सुअर, और सुअर का गोश्त तुम पर हराम किया गया। वमा, और जो, उहिल्ला, अहल्ला माने होता है नाम लेना जानवर पर, जिबाह करना। वमा उहिल्ला, और जो जिबाह किया गया, हलाल किया गया, लिगैरिल्लाही, अल्लाह के अलावा के लिए, और बिही ये बा के साथ आता है, अहल्ला बिल अनआम, जानवर को नाम लेकर अल्लाह का जिबाह करना, जिबाह करना, ये होता है अहल्ला का मतलब। तो उहिल्ला ये बा इसी के साथ है। और जो जानवर जिबाह किया गया लिगैरिल्लाह, अल्लाह के अलावा के लिए, अल्लाह का नाम अगर उस पर नहीं लिया गया, किसी और के लिए जिबाह किया गया, तो वो भी हलाल नहीं है। वल मुनखनिकतु, वो जो गला घुटने से मर जाए, मुनखनिका जो मर जाए गला घुटने से, खनका माने होता है गला घोटना, और इनखनका माने गला घुटना, जो गला घुटने से मर जाए, रस्सी से या किसी वजह से उसका गला घुट गया या घोट दिया किसी ने और उसको मार दिया, यानी सांस ना आने की वजह से, चाहे उसको गला यहाँ से दबा के घोटा जाए, चाहे उसके मुंह पर पन्नी वगैरह कुछ ऐसी चीज कि उसका सांस बंद हो जाए, किसी भी तरीके से सांस बंद होने की वजह से
جو مر جائے اس کو منخنقہ کہیں گے. اور جو سانس کی وجہ سے مر جائے وہ جانور بھی حرام ہوگا. والموقوذۃ، اور جو مارنے سے، چوٹ کی وجہ سے، مارنے سے مر جائے، اس کو مارا ڈنڈے سے کسی اور کی وجہ سے اور وہ مر جائے. والمتردیۃ، یا جو کوئی اوپر سے اونچائی سے گر کر مر جائے. والنطیحۃ، یا سینگ مارنے سے مر جائے. نون طاہا سے بنائے، نطحا سینگ مارنا. اور وہ النطیحہ جو سینگ مارنے سے مر جائے. وما، اور جو اکل السبع، کھا لیا اس کو سبع جانوروں نے. السباع کہتے ہیں جو چیر پھاڑ کرتے ہیں، جن کے کیل نکلے ہوئے ہوتے ہیں، جو گوشت خور جانور ہوتے ہیں، انہوں نے، ان جانوروں نے اس کو کھا لیا اور جس کی وجہ سے وہ مر گیا تو وہ جانور بھی حرام ہے. الا، مگر یہ، ما جو تم نے ذبح کر لیا. زکا یزکی معنی ہوتا ہے ذبح کرنا جانور کا. تو جس جانور کو تم نے ذبح کر دیا، معنی اس کسی وجہ سے، ان کسی وجہ سے وہ مرنے کے قریب ہوا، مرا نہیں ہے ابھی، اور آپ نے اس کو ذبح کر دیا تو وہ حلال ہوگا. تم پر حرام کیا گیا مردار اور خون اور سور کا گوشت اور وہ جانور جو خدا کے سوا کسی اور نام پر ذبح کیا گیا ہو، اور وہ جو مر گیا ہو گلا گھوٹنے سے یا چوٹ سے یا اونچے سے گر کر یا سینگ مارنے سے، اور وہ جس کو درندے نے کھایا ہو مگر جس کو تم نے ذبح کر لیا. اب دیکھیں یہاں پر استثناء ہے انہی میں سے. تو اگر یہ مرے نہیں ہیں، اگر یہ مرے نہیں ہیں بٹ چوٹ وغیرہ آ گئی ہے لیکن مرے نہیں ہیں، اور آپ نے اس کو ذبح کر لیا اسی طریقے سے جس طریقے سے بتایا گیا ہے، تو یہ پھر حلال ہوگا. وما ذبح على النصب وان تستقسموا بالازلام ذلكم فسق. وما ذبح، اور جو ذبح کیا گیا، ذبح مانے ذبح کرنا، اور جو ذبح کیا گیا علی النصب، نصب پر. منصوب کہتے ہیں، نصب مانے ہوتا ہے کسی چیز کو گاڑنا، منصوب جو گاڑا گیا ہو. تو بہت سی چیزیں گاڑ دی جاتی ہیں، جیسے کوئی پتھر، اور یہ کہ یہ اس کی نشانی سمجھ کے کہ یہ وہ ہیں اور ان پر چڑھاوے چڑھاتے ہیں لوگ، اس طرح کا ہوتا ہے. تو اس طرح بھی اگر کسی جگہ پر کوئی جانور ذبح کیا گیا ہو تو وہ بھی حرام ہوگا. وَأَن، اور یہ تستقسموا کہ تم تقسیم کرو جانوروں کو بالازلام. ازلام کہتے ہیں تیروں کو، جو تیر سے تقسیم کیے گئے ہوں، جوئے کے تیر سے. ذالکم، یہ فسقن، حد سے نکلنا ہے، یہ نافرمانی ہے، گناہ کی بات ہے. اور جو کسی تھان پر ذبح کیا گیا ہو، اور یہ کہ تقسیم کرو جوئے کے تیروں سے، تیر سے مار کر کہ جس کا تیر لگ جائے وہ اس کا وہ جانور ہو جائے، اس طرح یہ گناہ کا کام ہے. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم، آج، یئس. پہلے کی آیت کا ترجمہ ریپیٹ کر سکتے ہیں آپ کی آواز میں؟ اور جو کسی تھان پر، یعنی کسی جگہ پر، جگہ مطلب وہ جیسے ہم نے بتایا تھا نصب معنی ہوتا ہے گاڑنا. تو کوئی چیز گاڑ کر یہ سمجھ لیا جاتا ہے یہ عقیدہ کہ یہ وہ ہے، یہ وہ دیوی ہے یا یہ وہ دیوتا ہے یا یہ ہے ہمارے بڑے ہیں. کسی کا بت لگا دیا، اسٹیچو لگا دیا اور اس پر نیاز کے لیے قربانی کی جا رہی ہے، تو ایسا جانور بھی پھر حرام ہوگا. اور یہ کہ تم جوئے کے تیروں سے تقسیم کرو، یہ بھی جائز نہیں. ذالکم فسق، یہ گناہ کی بات ہے. سر جوئے کی تیروں مطلب جوئے کے تیروں سے مطلب تیروں سے، تیر سے جیسے تیر مارا اور یہ کہ جس کا لگ گیا وہ اس کا ہو گیا، ایسے جیسے قرآن دازی ہوتی ہے، ڈرو وغیرہ ہوتے ہیں، اس طرح. ہنٹنگ کرنا نہیں ہے، نہیں، ہنٹنگ الگ ہے.
یہ ایسا ہے کہ جیسے تیر مارا اور جس کا تیر لگ گیا اس کا جانور ہو گیا، اس طرح۔ اور وہ جو کسی تھان پر ذبح کیا گیا، اور یہ کہ تقسیم کرو جوئے کے تیروں سے، یہ گناہ کا کام ہے۔ اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون، آج منکر تمہارے دین کی طرف سے مایوس ہو گئے۔ یئیسا مانے حمزہ یا سین، ایسا مایوس ہونا، مضارع ہے یئیسا۔ آج مایوس ہو گئے الذین وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، من دینکم تمہارے دین کی طرف سے، فلا تو نہ تخشوہم، خشیہ یخشا مانے ہوتا ہے ڈرنا، لا تخشو مت ڈرو ہم ان سے، وخشونی اور مجھ سے ڈرو۔ نی یہ نون یا زیر نی ہے، نی مجھ سے ڈرو۔ آج منکر تمہارے دین کی طرف سے مایوس ہو گئے، بس تم ان سے نہ ڈرو، صرف مجھ سے ڈرو۔ اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ اليوم آج، اکملت کمال سے بنا ہے، کاف میم لام، کامل پورے کو بولتے ہیں۔ اليوم آج، اکملت پورا کر دیا، لکم تمہارے لیے، دینکم تمہارے دین کو، واتممت تمام سے بنا ہے یہ بھی، ٹھیک ہے۔ اتممت میں نے پورا کر دیا، علیکم تم پر، نعمتی اپنی نعمت، ورضیت اور میں راضی ہو گیا، لکم تمہارے لیے، الاسلام اسلام سے، دینا دین کے اعتبار سے، اسلام کو دین بنا کر تمہارے لیے میں خوش ہوا، یعنی میں نے اسلام کو پسند کیا تمہارے لیے بطور دین۔ دین کہتے ہیں طریقے کو، قانون کو، تو اسلام ایک قانون، ایک طریقہ ہے، اس کو میں نے تمہارے لیے پسند کیا۔ آج میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو پورا کر دیا اور تم پر اپنی نعمت تمام کر دی، اور تمہارے لیے اسلام کو دین کی حیثیت سے پسند کر لیا۔ فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم۔ فمن، فا تو، من جو، استرا مانے مجبور ہونا، استرار، استرار سے بنا ہے، مجبور، یہ مجہول ہے۔ استرا جو مجبور ہو گیا، فی مخمصۃ بھوک میں، خا میم صاد، خمس مانے ہوتا ہے پیٹ کا خالی ہو جانا، بھوک لگنا، فی مخمصۃ جو بھوک میں مجبور ہو جائے، غیر علاوہ، متجانف، متجانف کہتے ہیں اس کو، جیم نون فا سے بنا ہے، کسی طرف مائل ہونا، جھکنا، متجانفن جھکنے والا نہ ہو، غیرہ نہ ہو، متجانفن جھکنے والا، لاسمین گناہ کی طرف، گناہ کی چاہت نہ ہو، گناہ کی طرف جھکنے والا نہ ہو، بس بھوک سے مجبور ہو گیا ہے، تو وہ ایسا شخص، اس کے لیے یہ جو جانور تھے، یہ جو پیچھے بیان کیے گئے کہ یہ والے حرام ہیں، تو یہ بھی اس کے لیے حلال ہوں گے، جو مجبور ہو گیا اس کے لیے یہ بھی حلال ہوں گے، لیکن شرط کیا ہے کہ وہ گناہ کی طرف مائل نہ ہو۔ فإن اللہ بے شک اللہ، غفور الرحیم معاف کرنے والا، رحم کرنے والا ہے۔ بس جو بھوک سے مجبور ہو جائے تو وہ پیچھے حرام جو جانور تھے ان کو بھی کھا سکتا ہے، لیکن وہ گناہ پر مائل نہ ہو، تو اللہ بخشنے والا، مہربان ہے۔ یہ آج کا سبق ہے آپ کا، اس کو یاد کر لیجئے گا، ورڈز میننگ اس کے لکھ لیجئے گا۔